इन्हां नूं पुछो अज शेर पढ़न की चासी वखरी है। अल्लाह जिन्हां दे बाप तुर गए कबरां जन्नत दा बाग बना। साडे कोले दौलत नहीं हैगी ते असीं अज भी शेर पढ़ने आ। इत्थे चन मनवर सूरतां देंदे कबरी पा। अज भाई अदरीस हुंदे ते वेखदे किड्डी सोहनी मस्जिद बनाई है। बच्चे किड्डे सोहने अली माजिद ते अब्दुल माजिद वेखिया भुख लैंदी है। माँ ने पाले ने प्यो ने पाले ने पर भाई बाबर सजा साहब सुख नसीबा नाल मिलते ने। इत्थे चन मनवर अज मेरे मोबाइल ते तस्वीर लगी है मेरे बाप दी ते मैनू एक DPO साहब वो तस्वीर वेख के आंदे ने आपके पापा बड़े खूबसूरत ते मैं शेर पढ़िया। इत्थे चन मनवर सूरतां देंदे कबरी पा। इत्थे रंडियां होण सुहागना अजे मनो नी लथा चा। मेरे भाई माजिद अपने कमरे च सौंदे ने अली अपने कमरे च। इन्हां दी मां सारी रात छत्तां वेख के गुजार देंदी। बेवा दी एक घड़ी सदियां वर्गी हुंदी है। दुआ करया कर बुढ़ापे च किसे दा साथी ना तुरे। लोगों बुढ़ापा मुश्किल तरीन हो जाता है। इत्थे रंडियां होण सुहागना अजे मनो नी लथा चा। इत्थे गाने बनन वालियां मारन रो रो टा। इत्थे बंदे परौना तू आया परौणियां नूं जां अजे कल दियां गल्लां भाई अदरीस मेरा इस्तकबाल करते सी हुण अली माजिद ते अब्दुल माजिद करदा है। ये वीरो पता नहीं किहड़े वेले आवाज़ वज जानी है। अल्लाहु अकबर। इत्थे बंदे आ परौना तू आया परौणियां नूं जाना पैंदा है। इत्थे किसे भी ना पक्का डेरा लाया। इस दिल नूं मैं बड़ा समझ आया। इन्हां हत्थां नाल गुणबद बनाया। दो वीरो चेहरे नपने बड़े औखे भरा नपने सौखे भैनां नपनियां सौखियां बेली नपने सौखे पर जिन्ना हत्थां ते लोरियां लईआं होण ते उस मां ते प्यो नूं कफन दे बंद दे के पुत्र कबर चला के मुठ मिट्टी दी भर के कबर ते पाउंदे ते रोंदे आंदे ने अम्मा जिन्हें कदी मैनूं मिट्टी लगन नहीं दित्ती अज मैं किवें मुठ भर के पावां। कदी मोटरसाइकिल वे गरम टैंकी होवे प्यो अपनी चादर उत्ते रख के ते पुत्र नूं बिठाउंदा है मेरे पुत्र नूं कोई शै गरम ना लगे। जे बारिश आ जाए अपनी चादर पुत्र दे सिर ते देंदा है। ये पुत्र किहड़े हौसले नाल बारिश विच कबरां च छड्ड आउंदे ने। मैं जुमला कवांगा सब कहंदे ने मास नवां तो वख कदे न होए। चेहरे नपने बड़े औखे मापे नपने बड़े औखे। अब कहंदे ने मास नवां तो वख कदे ना होए। अज जदों गल कफनी पाई होके पर रोए। की सोचिया सी की होया हुण किसनूं दोष दियां। दस कित्थों लभांगे तेनू मां हुण कित्थों लभांगे। छड्ड के तुर गई साग तू सारे कल्ले बह के रोइए। अब्दुल माजिद अली माजिद दे घर च बड़ियां खुशियां आन गियां पर भाई अदरीस दा प्यार नहीं आएगा। मामे प्यार देणगे बाप दा प्यार नहीं आएगा। और लोगों पुत्र जुमा पढ़ाएगा बाप जुमा पढ़न नहीं आएगा। बड़ा दर्द वाला जुमला ते इजाजत चाहांगा सुनिए जरा ध्यान दे नाल। अल्लाहु अकबर। किस्मत वाले वो हैं जिनकी माएँ हैं किस्मत वाले ये हैं जिनकी माएँ हैं पास
بلاتی ہے دودھ پلاتی ہے سینے سے لگاتی ہے یاد جو تیری پل پل مجھ کو آتی ہے قسمت والے وہ ہیں جن کی مائیں ہیں باہر جب میں جاتا دیکھنے آتی ہے چھپ کے سے وہ میرے برتن دیکھنے آتی ہے ماں کی ممتا جب یہ روٹھ جاتی ہے کون دودھ پلاتی ہے قسمت والے وہ ہیں جن کی مائیں ہیں بہت یاد آتی ہے ماں بہت یاد آتی ہے ماں میں ہوں کون مجھ کو بتایا تھا ماں نے مجھے پہلا کلمہ سکھایا تھا ماں نے وہ چاہتی تھی میں کچھ نہ کچھ بن کے آؤں رب سے ملاتی ہے ماں بہت یاد آتے ہے ماں یہ جملہ سنا کے میں نے دعا کرا دینی اور اس جملے کے بعد تم کبھی ماں سے پہلے نہیں کھاؤ گے باپ سے پہلے نہیں کھاؤ گے شعر پڑھنے لگا ہوں وہ اپنے ہاتھوں کھلاتی تھی مجھ کو تمہیں کیسے ماں سے پہلے کھانا حلق سے گزر جاتا تم کیسے پیزا کھا لیتے ہو کیسے کھانا کھا لیتے ہو ماں باپ سے پہلے وہ اپنے ہاتھوں کھلاتی تھی مجھ کو کبھی میٹھا دودھ پلاتی تھی مجھ کو کبھی لوریاں بھی سناتی تھی مجھ کو تھپک کر سلاتی ہے ماں بہت یاد آتی ہے ماں روندے ایک شریک بھی بوئے ٹولے دے بین ماواں دے کامی ٹکڑے کھولے دے اپنیاں ماواں والی تھاں کوئی لیندہ نہیں اتلے منوں تے ہر کوئی پترا کہہ لیندے پھٹے پرانے کپڑے تن تے ہنڈوندیے رہ کے لوکو پتر جاندیے وٹ سیٹ فرنی سیٹ سوپ سیٹ ٹی سیٹ اس ڈائننگ ٹیبل پہ لگا کے سیٹ بیوی بچوں کے ساتھ کھانے والوں ماں کو فقیر بنا دیا حضرت میں شعر پڑھاں گا لیراں لیراں کر دیتائی ربا بڑھیاں کر دیتائی لیراں لیراں کر دیتائی ربا بڑھیاں کر دیتائی اچے لمے انہیں سا کٹھیاں کٹھیاں کر دیتائی ہرنا واکو نس دے سا مٹھیاں مٹھیاں کر دیتائی پہاڑاں واکو ہونے سا وٹیاں وٹیاں کر دیتائی پریا پریا ویڑا سی کلیاں کلیاں کر دیتائی ربا کی انہیں سا کی کر دیتائی جو جو بابا بڑھا ہوئے نوکر سارے کردہ سارا ٹبرے ہوئی کہندہ بابا کیوں نہیں مردہ ساری عمر میں آٹا گنیا تے لکھاں کیتے پیڑے گئی جوانی مڑایا بڑا باہن کوئی نہیں لگتا نیڑے فقیر بنا دیا تم نے ماں باپ کو گرو اولادوں کی وجہ سے ماں باپ کو شوگر ہو گیا ان اولادوں کے غموں میں ماں باپ کو بلڈ پریشر ہو گیا ان اولادوں کے غموں میں ماں باپ کے جگر خراب ہو گئے اللہ کی قسم ان کے پاس تو اتنا پیسہ تھا کیلے بیٹھ کے کھاتے کبھی ختم ہی نہیں ہونا
اس نے تجھے گاڑیاں لے کے دی، مکان بنا کے دیے، کوٹھیاں بنا کر دی، اور تم نے ان کو کہا یہ روٹی میں کھانی ہے تو ادھر بیٹھ کے کھاؤ، آپ ہمارے ساتھ بیٹھ کے کھا بھی نہیں سکتے۔ اللہ سے دعا ہے اللہ بھائی ادریس کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرما۔